फैसल जावेद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन, थैंक यू वेरी मच। बात हो रही है अमेंडमेंट्स के हवाले से और बैरिस्टर सैफ साहब ने जो ये बात की, मैं समझता हूँ कि जो हम लोगों को जो हम यहाँ आते हैं पार्लियामेंट में, सब अवाम के नुमाइंदे हैं और अवाम से जुड़ी जितनी भी चीज़ें हैं आइन के अंदर, जो भी तरामीम हुई अब तक जितनी भी हुई, उनका बराह रास्त ताल्लुक़ अवाम से होता है और हमें अवामी मुफादात को, कौमी मुफादात को सामने रख कर हर एक लेजिस्लेटिव बिज़नेस के अंदर, अमेंडमेंट के अंदर, बाकी बिल्स के अंदर, कानून साजी के अंदर अपने ज़हनों में फ़ोकस वही रखना चाहिए। उसकी मिसाल है कि कुछ तरामीम या कुछ बिल या कुछ कानून साजी का अमल वो इंतहाई कौमी मुफाद से जुड़ा होता है, जिसमें गुजारिश ये है कि उसमें हमें कोई ताख़ीर भी नहीं करनी चाहिए। और ठीक है, कमेटीज़ के अंदर ज़रूर बहस होनी चाहिए, कमेटीज़ के अंदर मुअज़्ज़ज़ जो मेंबरान हैं उनकी इनपुट, उनका कंट्रीब्यूशन ज़रूर आना चाहिए। लेकिन हमने एक ये रवायत देखी है, एक प्रैक्टिस देखी है और एक लेज़ीनेस मैं कहूँगा किसी हद तक देखी है, जिसकी कई मिसालें भी मौजूद हैं कि बाज़ औक़ात हम बहुत ज़्यादा ड्रैग कर देते हैं प्रोसेस को कमेटीज़ के अंदर और बिला वजह की हम उस पर लंबी एक गुफ्तगू कर देते हैं। मैं समझता हूँ कि टाइम की भी बचत होती है और इस पर अगर टेक्निकल इनपुट जल्दी आ जाए, क्योंकि पॉलिटिक्स इस पर होनी नहीं चाहिए। कोई भी जो इंतहाई कौमी मफाद से जुड़ी, हमारी सिक्योरिटी से जुड़ी या पब्लिक के इंतहाई जो मफाद की कानून साजी है, उसमें सियासी इनपुट के बजाय टेक्निकल इनपुट जो है वो ज़रूरी होता है। और ये अप्रिशिएट भी हम करते हैं कि उस पर बड़ी संजीदगी से काम होता है। लेकिन एक एरिया है जिस पे हमें फोकस करना है कि ऐसी जो कानून साजी है उसमें हमें ताख़ीर नहीं करनी चाहिए, जल्दी उसमें टेक्निकल इनपुट दे के और उसको हाउस के अंदर लेके आना चाहिए। दूसरा अपोजिशन के हवाले से ये है कि अमेंडमेंट हो या जो भी हो, मैं समझता हूँ कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन जो है इज़ द ओनली वे फॉरवर्ड। और कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन, तामीरी अपोजिशन मतलब कि जहाँ हुकूमत गलत जाए इश्यूज़ के ऊपर, उसकी तस्हीह की जाए, चाहे वो बिल है, कानून साजी हो रही है, अमेंडमेंट है, और जहाँ गवर्नमेंट ठीक जाए उसका साथ देना चाहिए। इससे टाइम भी बचेगा और ये बाकी हम अपनी पॉलिटिक्स ज़रूर करते रहें। एक मैं आपको मिसाल इस सिलसिले में ज़रूर दूंगा कि इंतहाई कौमी मफाद की एक लेजिस्लेशन, एक बिल जो ज़ैनब अलर्ट के नाम से हमारी गवर्नमेंट ने इनिशिएट किया, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने, तो उसमें अब इतने महीने बीत चुके और जब मालूम किया गया तो बताया गया कि बहुत अरसे तक वो कमेटी के अंदर पड़ा रहा, काफ़ी बैक एंड फोर्थ हुआ और नशिस्तें कमेटी की कम रखी गईं और काफ़ी महीने गुजर गए, लेकिन वो बिल जो है अभी तक हाउस के अंदर नहीं आया। पहले तो वो नेशनल असेंबली में आएगा, फिर सेनेट में आएगा। तो इस किस्म की जो चीज़ है, अब बच्चियों के वाक़यात तो रोज़ बरोज़ होते हैं, उनकी रोकथाम के लिए एक बड़ा कम्प्रिहेंसिव, एक ज़बरदस्त बिल तैयार किया गया था। तो ये एक मिसाल दे रहा हूँ कि क्यों ज़रूरी है कि हम ऐसी चीज़ों के ऊपर सियासत से बाज रहें और हम टेक्निकल इनपुट दे के और जो भी उसमें समझती है अपोजिशन कि इसमें कोई चीज़ की कमी है, उसको पूरा करके कमेटी के अंदर से इस प्रोसेस को तेज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 18th अमेंडमेंट का ज़रूरी है कि अच्छी चीज़ है, सूबों को बाख्तियार बनाया गया, उसमें और भी बहुत सी चीज़ें हैं इसके अलावा भी। लेकिन जहाँ तक सूबों की खुद मुख्तारी की बात है, और अच्छी बात है रिस्पॉन्सिबिलिटी दे के और दे आर बीइंग हेल्ड अकाउंटेबल एज वेल, लेकिन माजी में हमने ये भी ज़रूर देखा कि एक अवाम के अंदर एक कन्फ्यूजन भी ज़रूर पैदा की गई कि वफाक सूबे पे डालता था, सूबा वफाक पे डालता था। तो जब हम उसका प्रैक्टिकल एक एसेंस देखते हैं तो वहाँ पे एक ओनरशिप की जो बात है वो ज़रूर आनी चाहिए, जो स्पिरिट है उसका,
کہ اگر صوبے کے پاس ہے تو اس کی اونرشپ ضرور لینی چاہیے اور پبلک کو بتانا چاہیے. آپ اپنی غلطی تسلیم کریں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں ابھی گیس کا ایک سندھ کے اندر, تو آپ پبلک کو بتائیں کہ ٹھیک ہے آپ سے کوتاہی ہو رہی ہے یا آپ کی لیزینس ہے یا سستی ہے, کیونکہ وفاق تو چٹھیاں لکھ چکا, کافی زیادہ چٹھیاں لکھ چکا. تو ایک میں مثال دے رہا ہوں کہ اونرشپ, کیونکہ 18th امینڈمنٹ کا جو اسپرٹ ہے وہ صوبوں کی مختاری اور اونرشپ لینے کے حوالے سے. آپ بیٹھے نا, ان کو یہ تو ایک مثال ہے, اور بھی بہت سی مثالیں ہیں. نو کراس ٹاک بیبی. ابھی نہیں 18th امینڈمنٹ کی تشریح میں نہیں کر رہا, میں جو بات کر رہا ہوں اونرشپ کی بات کر رہا ہوں. آپ اونرشپ جو اسپرٹ ہے, جو ایسنس ہے 18th امینڈمنٹ کا. جناب چیئرمین میں آپ ایک منٹ جی سسی بی بی بالکل کے پی کی مثال بھی دے سکتے ہیں, کے پی کی بھی مثال دے سکتے ہیں, کے پی کی بھی دے سکتے ہیں, کے پی کی بھی مثالیں ہیں ہمارے پاس, پنجاب کی بھی مثالیں ہیں. تانگی صاحب یہ کوئی طریقہ تو نہیں, تانگی صاحب یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے نا جی. دیکھیں جی آپ ایک منٹ جی سسی سینیٹر سسی بی بی سینیٹر, but this is not the way. No you don't baby you don't. Why are you interfering after he finishes his speech? No, listen why is he تانگی صاحب بی بی بیٹھیں, آپ تشریف رکھیں. آپ بی بی آپ تشریف رکھیں. بی بی سی بی بی چیئرمین صاحب موضوع وقت نہیں ہے کہ آپ کو کوئی اعتراض ہے کسی, آپ سنیں تو صحیح نا بی بی. If you have any objection, then after he finishes his speech, you raise a point of personal explanation and then you talk. But there will be no interference while a member is speaking. جی جناب. جی میں جو بات کر رہا تھا اونرشپ کی بات کر رہا تھا, وہ کوئی بھی صوبہ ہو سکتا ہے. میں نے ایک مثال دی, خیبر پختونخوا بھی ہو سکتا ہے. جب ہم نے دیکھا ANP کا زمانہ تھا اور جب یہ نئی آئی تھی 18 امینڈمنٹ, تو ایک کنفیوژن ضرور تھی. وفاق صوبے پہ ڈالتا تھا, صوبہ وفاق پہ ڈالتا تھا. میں کہہ رہا ہوں جب آپ رسپانسبلٹی دی ہے تو اونرشپ لینا بھی ضروری. میں تو اتنی بات کر رہا ہوں, اس کو پتہ نہیں یہ کہاں سے کہاں کچھ جھوٹ بول رہے ہیں, پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. خیر یہ انہوں نے کرنا ہے. جب بھی میں تقریر کرنے لگتا ہوں وہاں سے آوازیں اٹھتی ہیں, جو کہ اچھی بات ہے, جمہوریت ہے اور اسی طرح چلنا. اور ویسے بھی موضوع وقت نہیں ہے کہ میں اس کی ڈیٹیل میں جاؤں. کسی اور دن ضرور بات ہوگی کہ کون سا صوبہ جو ہے اس کی کارکردگی کیا ہے, یہ ایک الگ ٹاپک ہے. لیکن جو 18th جو امینڈمنٹس کی بات ہو رہی ہے اس میں یہ ہے کہ ہمارے اندر اونرشپ ہونا ضروری ہے, کہ عوام کو ہم کنفیوز نہیں کر سکتے. تو اس لیے کلیئرٹی بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اور میں نے اس پہ ایک آپ کو مثال دے کے بتائی, دیگر بھی میں مثالیں دے سکتا ہوں, لیکن ہمارے معزز سینیٹر صاحبان جو ہیں وہ تھوڑا ناراض ہو رہے ہیں. دیگر بھی کئی مثالیں ہمارے پاس مختلف صوبوں کے حوالے سے موجود ہیں. اس پہ کسی اور دن ڈیٹیل میں ضرور بات کریں گے. عوامی جی میں اب آتا ہوں. جو ایسنس تھا اس کا میں بتا رہا تھا, بااختیاری کا, اونرشپ کا, اس کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کر رہا تھا. عوامی مفادات سے جڑی چیزوں کے اوپر میں نے یہ بات کی تھی کہ سیاست جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. ضرور ٹیکنیکل آپ اپنا انپٹ دیں, اور اس سے زیادہ سب سے زیادہ ضروری یہ ہے, ہم تقریریں کر دیتے ہیں, تحریریں لکھ دیتے ہیں, تنقیدیں کر دیتے ہیں, سب کچھ کر دیتے ہیں, لیکن ہم لیک کرتے ہیں وہ ہے پریکٹیکل اپروچ. قانون موجود ہے, امینڈمنٹس ہو رہی ہیں, سب چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن ہم کیا عمل درآمد ان پہ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. اس پہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے معزز اراکین کو ضرور ہم سب کو مل کے اس پہ توجہ دینی چاہیے. اور اپوزیشن سے ہم یہی توقع کرتے ہیں کہ ایشوز کے اوپر آپ ضرور گورنمنٹ کو بتائیں کہ کہاں گورنمنٹ غلط جا رہی ہے, تاکہ اس کی تصحیح ہو سکے, اور جہاں حکومت ٹھیک جا رہی ہے, جس طرح سے ہم نے اکانومی کو سٹیبلائز کیا اور آپ عام آدمی تک اس کے اثرات لے کے جا رہے ہیں. 2020 میں جو عوام کا سال ڈکلیئر کیا ہے, تو اس میں ہمارا ساتھ بھی دیں. ہم نے مل کے سب معزز جو یہاں پہ اراکین ہیں, ہم سب نے مل کے جو ہے قانون سازی کے عمل کو سپیڈ اپ کرنا ہے. کمیٹیز کے اندر خاص طور پہ سیاسی گفتگو کے بجائے ٹیکنیکل انپٹ دے کے آگے بڑھا جائے.
میں آپ کا بہت بہت Senator, شکریہ ادا کرتا ہوں thank چیئرمین you. صاحب. تھینک یو. Senator Simi, as the